बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। जो ख़त 6 जजों ने लिखा था जिसमें उन्होंने बताया था कि किस तरीके से मदाखलत की जा रही है उनके कामों में, उसको लेकर जिस तरह मैंने आपको अपने वीलॉग में कहा था कि कल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होंगी, बातचीत मतलब बयानबाजी होगी, लेकिन ये सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस और बयानबाजी तक ही रहा। कोई कंक्रीट स्टेप कहीं से भी, कोई कंक्रीट और स्ट्रॉन्ग आवाज़ कहीं से भी हमें सुनाई नहीं दी गई। कल सुप्रीम कोर्ट का इजलास भी बुलाया गया था, लेकिन बगैर किसी कंक्लूजन के वो 2.5 घंटे चलने के बाद जो है वो वाइंड अप किया गया उसको। और उसके बाद ही एक खबर चली कि काजी फाइज ईसा साहब मुलाकात करेंगे मुसल्लत शुदा फॉर्म 47 की बुनियाद पर बनने वाली हुकूमत के वजीर आज़म से, और साथ में होंगे वजीर कानून आज़म तारर साहब। अब वजीर कानून आज़म तारर साहब के लिए तो आइन, कानून, इखलाकियात, ज़मीर, बीफ केस के सामने कुछ भी नहीं मायने रखता है। और इस सूरत हाल में जहाँ पे उनको एक सो मोटो एक्शन लेना चाहिए था अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन और एक इंक्वायरी स्टार्ट करवानी चाहिए थी, वहाँ पे वो एक ऐसे शख्स वजीर आज़म से मिलते हैं जो कि शायद जो ये लेटर जो 6 जजेस में लिखा है वो असल में उन्हीं के खिलाफ चार्जशीट है, क्योंकि पिछले 16 माह भी लास्ट हुकूमत उन्हीं की थी जब से ये सारी चीज़ें शुरू हुई। उसके बाद निगरान सेटअप भी एग्जिस्टिंग ही हुकूमत का तसलसल ही है, और जो वजीर आज़म होता है वो हेड होता है, उसके अंडर ये सारी एजेंसीज आती हैं। जिस एजेंसी को उन्होंने पॉइंट आउट किया है वो वजीर आज़म के नीचे आती है, वो उसको लीड करते हैं, उसको हेड करते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये चार्जशीट बेसिकली वजीर आज़म के खिलाफ भी है, क्योंकि ये एजेंसी तो उन्हीं के नीचे आती है। अब एक ऐसे शख्स से मिलना जो कि खुद मुल्जिम बन चुका है इस केस में, उससे अपने चैम्बर में मिलना क्या मैसेज कन्वे करता है? मतलब यही होगा कि जी फिर उसी तरह जिस तरह आगे के केसेस होते हैं कि उन्हीं 6 जजेस को गलत साबित किया जाएगा। आप एक मुल्जिम से अपने चैम्बर में मिलते हो और मुल्जिम से पूछते हो बता तेरी रज़ा क्या है? भाई तू बता हमें क्या करना चाहिए? बताओ भाई मुल्जिम हम क्या फ़ैसला दें? हम सो मोटो लें, ना लें? फिर तारर साहब, आज़म तारर साहब जैसे माहिर कानून साहब भी मौजूद होंगे जिनकी अपनी एक अलग से आइन और कानून से बाला-ताक रख कर एक राय होगी। तो वो सब जब मिलेंगे तो फिर ये क्या फैसला कर पाएंगे? मतलब इस मुलाकात ने फाइज ईसा साहब का कैरेक्टर और साथ में उनका माइंड डिस्क्लोज कर दिया है कि वो खुद विलिंग नहीं है कोई भी स्टेप लेने में। वो खुद इन्हीं लोगों के साथ बैठे हुए हैं, इन्हीं लोगों के साथ मिले हुए हैं जिनके खिलाफ इन 6 जजेस ने लेटर लिखा है। इसके अलावा जी बार कौंसल्स ने भी दिया है। पंजाब बार कौंसिल की तरफ से जो प्रेस रिलीज आई वो एक मुज़ाहिका खेज प्रेस रिलीज थी, जिसमें वो कहते हैं कि एक इंक्वायरी होनी चाहिए, ओपन इंक्वायरी होनी चाहिए, क्योंकि एलिगेशन बहुत संगीन है। तो दूसरी तरफ अपने आखिरी पैराग्राफ में लिखते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट एक इदारा है। मुझे बताएं कि एस्टेब्लिशमेंट कौन सा इदारा है भाई? मतलब कौन सा पाकिस्तान में मतलब का आइन और कानून होता है, मतलब अदलिया एक इदारा है, इलेक्शन कमीशन का एक अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल जो है एंटिटी है। आप मुझे बताएं एस्टेब्लिशमेंट कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल एंटिटी है, कौन सा इदारा है जिसको आपने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट एक इदारा है, और लोग मशहूर होने के लिए जी 2-4 बातें एस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट कर देते हैं। तो इस बात पे तो बंदा यही कमेंट कर सकता है कि हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा। इससे आगे मैं इस बात पर क्या बात करूं। तो दूसरी तरफ अगर आप पीटीआई का स्टैंड देख लें इस पर, जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें उन्होंने ओपन इंक्वायरी मांगी है, तो जी ये ओपन इंक्वायरी इस तरह है कि मतलब जिसे कहते हैं कमजोर सी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ओपन इंक्वायरी आप कई बार मांग चुके। कितने केसेस में आपको ओपन इंक्वायरी मिली है? यहाँ पे आपको बड़े स्ट्रॉन्ग स्टैंड के साथ, एक मज़ाहमत के साथ सामने आना चाहिए था, क्योंकि ये 6 जजेस का लिखा हुआ लेटर सिर्फ लेटर नहीं है, ये साबित करता है कि इमरान खान ने पिछले 2 सालों से जो भी बातें कही, जो भी बयानात दिए वो बिल्कुल सही है।
ہے, یہ لیٹر صرف لیٹر نہیں ہے 6 ججوں کی طرف سے لکھا ہوا. یہ بات جو ہے ثابت کرتا ہے کہ وہ جتنے بھی لوگ ابھی جیل میں پی ٹی آئی کے پابند سلاسل ہیں وہ سب کے سب بے قصور ہیں. یہ جو لیٹر 6 ججوں نے لکھا ہے نا, وہ اس بات پر بھی مہر ثبت کرتا ہے کہ جب عمران خان اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر دوران سماعت ہاتھ ہلا کر کہتے ہیں کہ کرنل صاحب اب بس کر دیں, سب لوگ تھک گئے ہیں, تو یہ لیٹر ثابت کرتا ہے کہ ہاں عمران خان صحیح تھا. وہ صحیح کہہ رہا تھا کہ کوئی اور ہے جو تمام کارروائی کو, تمام سماعت کو مانیٹر کرتا ہے, دیکھتا ہے, جس کے اشاروں پہ یہ سماعت چلتی ہے اور رکتی ہے. اور سب سے بڑی بات, عمران خان کو جتنی بھی سزائیں اب تک ہو چکی ہیں, جتنے بھی کیسز میں, یہ خط ثابت کرتا ہے کہ وہ تمام سزائیں آئین اور قانون کو بالائے طاق رکھ کر کسی کی خواہش, کسی کی مرضی کے مطابق ہوئی ہیں. ججوں کو پریشرائز کر کے, ان کو ہراس کر کے, ان کے کمروں میں کیمرے لگا کر, ان کے گھروں کے لوگوں کو اغوا کر کے, ان کے گھروں کے باہر کریکر بم پھینک کر یہ فیصلے لیے گئے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ لیٹر تھا جس پر پوری پارٹی کو, پوری پی ٹی آئی کو ریلیف مل سکتا ہے اور آپ اس سے پورا فائدہ اٹھا سکتے ہو. عمران خان کو باہر لانے کی ایک کنجی آپ کے ہاتھوں میں یہ لیٹر کی صورت میں ملی ہے, لیکن آپ یوٹیلائز نہیں کر رہے اس کو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں, جو باتیں سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ اب اصل میں عمران خان کی پارٹی نہیں رہی ہے, اس میں لوگ انجیکٹ کر دیے گئے ہیں. اور یہ وکیل حضرات ابھی اپنا نیم اور اپنی پوزیشن, وہ جو فیم ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں, اور وہ جانتے ہیں کہ جب عمران خان آئے گا تو ان میں سے کئی لوگ فارغ ہو جائیں گے, اور وہ فیم, وہ انجوائمنٹ اور وہ پوزیشن ان کو نہیں ملے گی جو روزانہ آ کر میڈیا کے سامنے کھڑے ہو کر ان کو بات کرنی پڑتی ہے, میڈیا ان کے پیچھے پیچھے بھاگتا ہے, تو ان کی امپورٹنس ختم ہو جائے گی. تو شاید وہ عمران خان کو نہیں اتنی جلدی باہر لے کر آنا چاہ رہے. تو اس بات میں اب صداقت نظر آنے لگی ہے, کیونکہ اتنی امپورٹنٹ گیند, ایک فری ہٹ ملی تھی, ایک لوز بال آئی تھی اور آپ نے اس کو چھوڑ دیا یار. تو یہ تو یہی کنوے کر رہا ہے. اور جو عوام ہے, 90% عوام عمران خان کے ساتھ, عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑی ہے. شمشاد اختر نے کہا تھا کہ عمران خان اب ایک صرف پرسنالٹی نہیں رہا ہے, وہ ایک ویژن, ایک آئیڈیالوجی بن چکا ہے, وہ لوگوں کی سوچ بن چکا ہے, لوگوں کا نظریہ بن چکا ہے. تو لوگ اس سوچ, اس نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں اور ابھی وہ مزاحمت چاہتے ہیں, وہ ابھی عمران خان کو باہر دیکھنا چاہتے ہیں. تو اگر آپ ان کو لیگ نہیں کریں گے تو وہ بنا لیگ نکلیں گے, لیکن نکلیں گے ضرور, کیونکہ بات یہ ہے کہ عمران خان صرف ایک شخصیت نہیں, ایک سوچ ہے جو کہ لوگوں کے اندر سرایت کر چکی ہے, اور اس سوچ نے ووٹ ڈالا تھا. تمام تر فسادیت کو سامنے وہ رکھتے ہوئے, اس سے لڑتے ہوئے, اس پورے خوف کے بت توڑتے ہوئے انہوں نے ووٹ ڈالا تھا. تو اب وہ اپنے لیے آواز ضرور اٹھائیں گے, وہ مزاحمت چاہتے ہیں, اور اگر پی ٹی آئی انہوں نے لیڈ نہیں کرتی ہے تو شاید وہ خود سڑکوں پہ نکلیں گے. لیکن بڑی ہی افسوسناک صورتحال کہہ لیں, پی ٹی آئی کی قیادت کی طرف سے کہہ لوں گی کہ افسوس ہوا کہ اتنا ویک اسٹینڈ ان کی طرف سے آیا ہے. اور دوسری طرف دیکھیں کہ سائفر کی امپورٹنٹ کیس اپیل لگی ہوئی ہے عامر فاروق کے ہی کورٹ میں, اور ہو سکتا ہے کہ آج وہ کنکلوڈ ہو جائے, اس پر فیصلہ سنا دیا جائے, کیونکہ کل سلمان صفدر نے بڑے اچھے دلائل دیے تھے, کیونکہ بہترین دلائل اس لیے تھے کیونکہ وہ لاجیکل تھے اور لیگل فریم ورک کے اندر انہوں نے تمام دلائل دیے. اور جسے کہتے ہیں نا ایک نقطے وچ گل مکتی ہے, تو وہ ایک نقطے وچ گل ہی مک رہی ہے کہ جس چیز پر چلان کاٹا گیا, جو الزام لگایا گیا, وہ خط, وہ متن, وہ کانٹینٹ کسی نے پڑھا ہے کیا؟ انویسٹیگیشن آفیسر نے وہ لیٹر پڑھا ہے کہ جی فلاں فلاں اس وجہ سے ملک کو نقصان پہنچا ہے اور ملک کی سالمیت خطرے میں آئی ہے, اس وجہ سے عمران خان غدار ہے, اس کو سزا ملنی چاہیے. مطلب اس طرح کا کوئی بھی لیٹر کسی بھی اسٹیج میں کسی نے بھی پڑھا ہے؟ کسی نے نہیں پڑھا ہے. کیا جج نے فیصلہ سناتے وقت پڑھا؟ نہیں پڑھا. انویسٹیگیشن آفیسر نے انویسٹیگیٹ کرتے ہوئے پڑھا؟ نہیں پڑھا. تو جس چیز پر, جس بیس پر سزا ملی ہے وہ تو موجود ہی نہیں, یعنی کہ سارا کام سب کچھ ہواؤں میں ہوا ہے. تو آج ہو سکتا ہے کہ اس کیس کو کنکلوڈ کر دیا جائے اور فیصلہ سنا دیا جائے یا محفوظ کر دیا جائے, کیونکہ عامر فاروق فیصلہ محفوظ کرنے میں کمال رکھتے ہیں, اور وہ سوچتے ہیں کہ فیصلہ
महफूज कर लो तो शायद उससे अंडे निकले, लेकिन अब देखते हैं कि ये फैसला महफूज होता है या सुना दिया जाता है। क्योंकि जब आमिर फारूक जब फैसला महफूज करते हैं तो वो 1-2 दिन के लिए नहीं करते, वो फिर महीनों के लिए फैसला महफूज करते हैं। और जब वो फैसला सुनाते हैं महफूज फैसला, तो उस वक्त उस फैसले की ना कोई वक़्त बचती है, ना कोई लीगल इंपॉर्टेंस होती है। तो आज की दिन भी बड़ा अहम दिन है, क्योंकि एक तरफ शहबाज शरीफ जो कि मुसल्लत शुदा फॉर्म 47 पे बनने वाले वजीर आजम है, वो फाइज ईसा से मुलाकात करेंगे चीफ जस्टिस से उस खत के हवाले से, और दूसरी तरफ साइफर की अपीलें भी हैं और बाकी केसेस भी मौजूद हैं। और आमिर फारूक जिस पर मेन एलिगेशन उन पर भी आता है कि सब कुछ जानते हुए भी वो खामोश रहे, उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया, तो उन्होंने ही ये फैसला भी सुनाना है। तो उनका फैसला, उनके रिमार्क्स आप बताएंगे कि वो किस चीज पर स्टैंड कर रहे हैं। और फाइज ईसा की ये मुलाकात शहबाज शरीफ से कोई एक अच्छा तासुर नहीं दे रही, किसी भी हवाले से अच्छा तासुर नहीं दे रही है। और ये लोगों को बताया जा रहा है कि तुम जो मर्जी कर लो, जितने इल्ज़ाम लगा लो, होगा तो वही जो वो चाहेंगे, खुफिया कैमरे रखवाने वाले चाहेंगे। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।